अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप वाकई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मोहब्बत करते हैं या सिर्फ दावा करते हैं? अगर आप कहते हैं कि आपको अल्लाह से सच्ची मोहब्बत है तो फिर रुक जाएं और ख़ुद से एक सवाल करें, क्या वो मोहब्बत आपकी ज़िंदगी में नज़र भी आती है? हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, मोहब्बत दावे से नहीं हाल से पहचानी जाती है। नाज़रीन मोहतरम, आज हम बात करेंगे उन 5 निशानियों की जो इस बात का सबूत हैं कि आपके दिल में अल्लाह की सच्ची मोहब्बत जाग चुकी है। पहली निशानी जो हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, उनकी बसीरत की रोशनी में देखेंगे, वो है कि गुनाहों से नफ़रत और नेकी से मोहब्बत का हो जाना। मोहतरम सामीन, जब दिल में अल्लाह की मोहब्बत आती है तो गुनाह बोझ लगने लगते हैं। वो काम जो पहले खुशी से आप करते थे लेकिन अब आपके दिल को बेचैन कर देते हैं। वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जिस दिल में अल्लाह पाक बस जाए वहाँ गुनाह ठहर नहीं सकते। अगर आप खुद को बुराई से दूर और नेकी की तरफ माइल पाते हैं ना, तो समझ लें कि मोहब्बत ने दिल में जगह बना ली है। वो मोहब्बत जो आपको अल्लाह पाक से हो गई है और वो मोहब्बत जो सच्ची हो गई है, और ये उसकी पहली निशानी है। और ये निशानी आप अपने अंदर खुद मुशाहिदा करके देखें, गौर करके देखें कि क्या ये आपको महसूस होता है कि अब आपको गुनाहों से नफ़रत हो रही है और नेकी की तरफ आपकी तबीयत माइल हो रही है। दूसरी बड़ी निशानी, जब अल्लाह पाक से सच्ची मोहब्बत हो जाए ना, तो फिर इंसान को अपने अंदर ये निशानी भी नज़र आना शुरू हो जाती है, और वो दूसरी निशानी है तन्हाई में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करना है। सच्ची मोहब्बत का सबसे बड़ा इम्तिहान तन्हाई है, और तन्हाई दरअसल आशनाई है। जब कोई न देख रहा हो और फिर भी आप अल्लाह को याद करें। और हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब यहाँ फरमाते हैं, असल ज़िक्र वो है जो खलवत में हो, क्योंकि वो दिखावे से पाक होता है। अगर आप अकेले में हैं, आप तन्हाई में बैठे हैं, आप खामोश माहौल में बैठे हैं और आप अल्लाह को याद करते हैं, तो ये मोहब्बत की एक मज़बूत निशानी है कि आपको अल्लाह पाक से सच्ची मोहब्बत हो चुकी है। नाज़रीन मोहतरम, तीसरी बड़ी निशानी जो आप अपने अंदर खुद देख सकते हैं कि जब आपको अल्लाह से सच्ची मोहब्बत हो जाए तो ये निशानी, ये अलामत आपके अंदर ज़ाहिर होती है, और वो तीसरी निशानी है अल्लाह की रज़ा को अपनी ख्वाहिश पर तरजीह देना। सच्ची मोहब्बत वो है जहाँ मैं ख़त्म हो जाए और वो बाकी रह जाए। आप अपनी ख्वाहिश छोड़ दें सिर्फ़ इसलिए कि अल्लाह पाक यही चाहता है। आप अपनी रज़ा को अल्लाह की रज़ा में शामिल कर लें। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, मोहब्बत ये नहीं कि तुम अपनी मर्ज़ी करो, मोहब्बत ये है कि तुम उसकी मर्ज़ी मान लो। नाज़रीन मोहतरम, ये बहुत प्यारा और गहरा कौल है सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का। अगर आप इस पर गौर करके देखें और अपनी ज़िंदगियों के अंदर मुशाहिदा करके देखें, तो जब आप अल्लाह की रज़ा में राज़ी हो जाते हैं तो ये इस बात की बहुत बड़ी निशानी और अलामत है कि आपको अल्लाह से सच्ची मोहब्बत हो चुकी है। अगर आप अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह की रज़ा पर कुर्बान कर देते हैं ना, तो यकीन करें आप मोहब्बत के रास्ते पर हैं, और मोहब्बत का वो रास्ता जो सच्चा और सीधा रास्ता है। चौथी बड़ी निशानी, जब अल्लाह से सच्ची मोहब्बत हो जाए तो अपने अंदर गौर करके देखिएगा, अपने अंदर झांक कर देखिएगा कि क्या आपको ये अलामत अपने अंदर नज़र आती है कि वाकई आपको अल्लाह से सच्ची मोहब्बत हो गई है। और वो चौथी निशानी है आजमाइश में भी शिकवा न करना। मोहब्बत का एक इम्तिहान ये भी है कि मुश्किल वक्त में आपका रवैया क्या होता है। क्या आप शिकायत करते हैं या सब्र करते हैं?
اور یہاں حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جو اللہ سے محبت کرتا ہے وہ اس کے فیصلوں سے بھی محبت کرتا ہے۔ یہ بہت بڑی نشانی، بہت بڑا اشارہ ہے کہ جب انسان کو اللہ سے سچی محبت ہو جاتی ہے نا تو وہ اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونا سیکھ لیتا ہے۔ اگر آپ مشکل میں بھی الحمدللہ کہتے ہیں تو یہ دل کی گہرائی میں موجود محبت کا ثبوت ہے۔ یہ نشانی بھی آپ کو اپنے اندر ضرور دیکھنی ہے کہ آپ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنے والے اگر ہیں تو آپ کو اللہ سے سچی محبت ہو چکی ہے۔ ناظرین محترم، پانچویں بڑی نشانی اور بڑی اہم نشانی اپنے اندر ضرور دیکھیے گا کہ دل کا سکون صرف اللہ کی یاد میں پانا۔ دنیا کی ہر چیز وقتی سکون دیتی ہے ناظرین محترم، لیکن اللہ کا ذکر دل کو دائمی سکون دیتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں دل کو قرار صرف اسی کے ذکر سے ملتا ہے جس نے دل بنایا ہے۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت اور گہرا قول ہے حضرت واصف علی واصف صاحب کا کہ جس نے دل کو بنایا ہے اسی کے ذکر سے دل کو قرار بھی ملتا ہے۔ اگر آپ کو سکون صرف نماز، دعا اور ذکر میں ملتا ہے تو یہ محبت کی سب سے خوبصورت نشانی ہے اور سچی محبت کی نشانی کہ اب آپ کو اللہ سے سچی محبت ہو چکی ہے۔ ناظرین محترم، حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات، ان کی بصیرت، ان کے اقوال کی روشنی میں جو ہم چیزیں دیکھتے ہیں کہ جب انسان کو اللہ سے سچی محبت ہو جائے تو یہ 5 نشانیاں وہ اپنے اندر خود دیکھ سکتے ہیں۔ اگر انسان یہ دیکھنا چاہتا ہو کہ کیا واقعی اسے اللہ سے سچی محبت ہو گئی ہے تو وہ یہ نشانیاں، یہ علامتیں، یہ اشارے اپنے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ آپ بغور جائزہ اپنی ذات کا لے سکتے ہیں اور ان نشانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا آپ کو اللہ سے واقعی سچی محبت ہو گئی ہے۔ ناظرین محترم، سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ہمیں بہت ساری گہری روحانی باتیں ملتی ہیں جن سے ہم اپنی زندگی کو بہت اچھے طریقے سے سنوار سکتے ہیں۔ اور آج کا جو ہمارا موضوع ہے کہ جب اللہ سے سچی محبت ہو جائے تو یہ 5 نشانیاں آپ خود اپنے اندر دیکھ سکتے ہیں، اور سرکار واصف علی واصف صاحب کی اقوال کی روشنی میں ہم نے ان چیزوں کو دیکھا۔ تو اب آپ نے آج سے خود سے سچ بول کر اپنے آپ سے یہ سوال کرنا ہے کہ کیا واقعی آپ کو اللہ سے سچی محبت ہے؟ کیا یہ 5 نشانیاں آپ کے اندر موجود ہیں؟ اگر اس سوال کا جواب ہاں آئے تو شکر ادا کریں، اگر نہیں تو مایوس نہ ہوں، کیونکہ محبت مانگنے سے ملتی ہے۔ آج ہی اللہ پاک سے دعا کریں کہ یا اللہ پاک مجھے اپنی سچی محبت عطا فرما، اور اللہ پاک آپ کو اپنی سچی محبت ضرور نصیب کرے گا۔ جب انسان اپنے رب کے ساتھ جڑتا ہے تو اللہ پاک اپنے اس بندے کو اپنے قریب کر لیتا ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ کی لگن کا سچا ہونا بہت ضروری ہے، آپ کے اندر شوق کا اور آپ کا اخلاص ہونا بہت ضروری ہے جو آپ کو رب کے قریب کر دیتا ہے۔ تو سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات، ان کی اقوال کی روشنی میں جو چیزیں ہمیں ملتی ہیں وہ یہی ہیں کہ جب انسان خلوص نیت کے ساتھ کسی بات کا ارادہ کر لیتا ہے، کوئی نیت کر لیتا ہے تو اللہ پاک اس چیز سے اس کو ضرور نوازتا ہے۔ تو ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، اور ایسے مزید روحانی پیغامات کے لیے چینل وصل حق کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اور ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں کہ محبت کا سفر دل سے شروع ہوتا ہے اور اللہ تک پہنچتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی سچی محبت نصیب کرے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔